बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो दोस्तों, मेरे प्यारे भाइयों, आज का हम वाक़या इतना ही बहुत ही दिलचस्प आपके लिए लेके आए हैं। तो दोस्तों, हमारी ज़ुबान में थोड़ी सी अगर कोई परेशानी हो जाए बोलने में, तो उसको थोड़ा बर्दाश्त कर लिया करो। तो मेरे प्यारे भाइयों, आज का वीडियो बहुत ही अच्छा होने वाला है, क्योंकि मौत के बाद आखिर इंसान की कुछ आरज़ू तो नहीं होती, या मरने से पहले जितनी उसकी ख्वाहिशें होती हैं, क्या मरने के बाद भी उसकी ख्वाहिश रह जाती है? तो दोस्तों, वीडियो में बने रहना, सब्सक्राइब और लाइक और शेयर जरूर कर देना चैनल हमारा। तो दोस्तों, दिन की बातें हमेशा सुननी चाहिए और दोस्तों को भी शेयर करनी चाहिए। तो दोस्तों, अगर कहीं आपकी भी कोई आरज़ू अधूरी तो नहीं रह गई, तो दोस्तों प्लीज़ मरने से पहले ज़रूर ये अपनी तमन्ना पूरी कर लेना। यानी कि हम जो आपका वाक़या ये बता रहे हैं, जो बातें बता रहे हैं, बिल्कुल एकदम सच्ची बातें बताते हैं हम। मौत के बाद 9 आरज़ुएं इंसान की रह जाती हैं और वो फिर शायद सोचता रहता है। तो मैं सबसे पहले आरज़ू के बारे में आपसे बताऊंगा। सबसे पहले या दोस्तों, ये जो आरज़ू है, ये कुरान पाक में भी आप में उसका सूरह का नंबर भी बताएंगे हम, सूरतुल का जो भी है तो वो बताएंगे। सबसे पहले जो आरज़ू इंसान की होती है, तो इंसान मरने के बाद सोचता है कि काश मैं मिट्टी होता, और मिट्टी होता तो उसके भी बहुत ही ज़्यादा ही मायने होते हैं दोस्तों, क्योंकि मिट्टी में इंसान मिट्टी मिल जाता है, उसको ये नहीं पता वो मिट्टी था। तो काश वो बोलता है कि काश मैं मिट्टी होता। तो दोस्तों, आप देख सकते हो सूरतुल नबा 40 आयत में ये लिखा हुआ है। तो दोस्तों, यही बस दूसरी जो आयत में आपको बताऊंगा, दूसरी जो बात बताऊंगा जो मरने के बाद इंसान की होती है, वो बोलता है फिर काश मैंने अपनी आखिरी ज़िंदगी के लिए कुछ किया होता। तो सूरतुल अल फजर में 24वीं आयत में ये लिखा हुआ है। तो दोस्तों, ये आप पढ़ भी सकते हो। तो और मरने के बाद फिर आरज़ू क्या करता है इंसान, तो ये तीसरे नंबर की मैं बताऊंगा। काश मुझे मेरा नामा आमाल ना दिया जाता। सूरतुल फतह 25वीं आयत में लिखा हुआ है। तो दोस्तों, ये मैं यही कहना चाहता हूँ, हमेशा इंसान को मरने से पहले अपनी ये सभी आरज़ुएं पूरी कर लेनी चाहिए, क्योंकि मरने के बाद कुछ ना हासिल होगा दोस्तों। वहाँ पे खाली हिसाब और किताब ही आपका सब कुछ, अमाल ही सब कुछ रहेगा। तो दोस्तों, चौथे नंबर पे क्या बोलता है ये मुर्दा जो कब्र के अंदर होता है, मैयत, और मरने के बाद वो चौथी क्या ख्वाहिश रखता है? तो दोस्तों, काश मैं फला को दोस्त ना बनाता। यानी कि सूरतुल फुरकान 28वीं आयत में लिखा हुआ है। तो दोस्तों, क्यों ना दोस्त बनाता? क्योंकि वो गंदे लोगों को दोस्त बनाता था और सब उल्टे सीधे काम करता था। यही वजह से वो काश ये सोचता है काश मैं फला को दोस्त ना बनाता। तो दोस्तों, इससे पहले कि देर हो जाए, तो आप भी ये सब जो हम आपको बता रहे हैं इस पे ज़रूर अमल किया करना, अमल करना और दूसरों को भी करवाना। और नंबर 5 में वो सोचता है काश हमने अल्लाह और उसके रसूल फरमान बरदारी की होती। यानी कि अल्लाह की और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमान बरदारी की होती। यह सूरतुल अहज़ाब 66 नंबर की आयत में लिखा हुआ है। तो दोस्तों, ये भी बस आप समझ लो, बस कोई भी आपकी आरज़ू मरने के बाद ना हो, क्योंकि आखिरत में जब हिसाब किताब लगेगा, जब कांटा तराजू तोला जाएगा, हमारे अमाल हमारे इखलाक, तो वहाँ पे हमारे गुनाह ही ज़्यादा हो जाएंगे दोस्तों, हमारे अमाल कम। तो दोस्तों, काश आप मेरी ये वीडियो देख के समझ जाओ और दोस्तों को भी समझाओ। और अब छठे नंबर पे दोस्तों, ये क्या बोलता है जो मरने के बाद, काश मैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता अपना लेता। सूरतुल फुरकान में ये लिखा हुआ है दोस्तों। क्या हम सब प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो बताए हुए रास्ते पे क्या हम बिल्कुल बराबर पक्के हैं? अगर पक्के हैं तो इंशाअल्लाह ताला आखिरत में और ना ही इस दुनिया में हमें कुछ भी होने वाला, कोई भी हमें परेशान करने वाला इस दुनिया में नहीं बाकी रहेगा। तो दोस्तों, 7वें नंबर पे ये मुर्दा जो कब्र में होता है, वो सोचता है काश मैं भी उनके साथ होता तो बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर लेता। तो दोस्तों, ये भी क्या बोलते हैं उन नेक लोगों के साथ, क्योंकि जो अच्छे लोग थे वो अल्लाह की
راہ پہ چلتے اور اللہ کا نام لیا اور اللہ کے نقش قدم پہ چلتے اور اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمانداری کر کے ان کے بتائے ہوئے راستے میں انہوں نے اپنائے۔ تو دوستو یہ بات سمجھ لو، مرنے سے پہلے کیونکہ دنیا چھوڑنی ہے، لازمی چھوڑنی ہے، اگر کوئی بھی خواہش آپ کی اس دنیا میں ہو مرنے کے بعد، پھر وہ یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، کیونکہ آرزو کیا رہ جاتی ہے پھر انسان کی، تو یہ ہمیشہ تم اپنی پوری کر لینا اس دنیا میں، نہیں تو اس دنیا میں بھی پچھتانا ہے، کیونکہ دنیا چھوڑ کے جانا ہے اور آخرت میں بھی تمہیں پچھتانا ہی پڑے گا۔ تو میرے پیارے بھائیوں، دوسرا جو آپ کو میں بتا رہا ہوں، 8ویں نمبر کی جو 8ویں بار وہ کیا سوچتا ہے، اے کاش میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا ہوتا۔ تو سورۃ الکہف میں ہے یہ دوستو، جو کہف صورت ہے، جو ہمارے آپ کو پتہ ہے بہت ہی زیادہ اس کو لوگ سمجھتے ہیں اس سورہ کہف کو بارے میں۔ تو دوستو یہی اگر ہم اپنے رب کو کسی کو شریک کریں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ بولتا ہے، خود بولتا ہے کہ میں ایک ہوں، نہ ہی میری کوئی اولاد ہے، نہ ہی کوئی میں کسی کا جنا ہوں۔ تو دوستو اس بات کو سمجھنا اور دوسروں کو بھی سمجھانا، کبھی بھی کسی کو شریک نہ ٹھہرانا اپنے رب کا، کیونکہ رب ایک ہے اور رب کے بغیر کچھ بھی نہیں ہونے والا۔ تو دوستو 9ویں اور آخری جو خواہش رہ جاتی ہے مردے کی مرنے کے بعد، تو وہ یہی بولتا ہے، اے کاش کوئی صورت ایسی ہو کہ ہم دنیا میں پھر بھیجے جائیں اور اپنے رب کی نشانیوں کو نہ جھٹلائیں اور ایمان لانے والوں میں شامل ہوں۔ تو یہ سورۃ الانعام 27ویں آیت میں لکھا ہوا ہے دوستو، اگر کہیں آپ کی بھی کوئی آرزو ادھوری تو نہیں رہ گئی تو مہربانی اکرام اپنی یہ آرزو پوری کر لینا، کیونکہ مرنے کے بعد کبھی بھی آپ کو یہ موقع نہیں ملنے والا۔ اور جو 9ویں خواہش ہے وہ مردہ بولتا ہے کہ کاش میں پھر سے دنیا پہ چلا جاؤں اور میں وہ سارے کام کروں جو میرے اللہ نے ہمیں کتابوں میں قرآن پاک میں سمجھایا ہے اور بولا ہے۔ تو پھر ایسا نہیں ہوگا دوستو، ایک بار جب روح قبض ہو جاتی ہے تو ہمارے اسلام میں وہ روح آخرت میں قیامت کے دن ہی اس کو اللہ تعالیٰ ہمارے اس جو شریر تھا، جو بالکل ہمارا چکن و چور ہو جائے گا، ہڈی سور ہو جائے گی، گوشت سڑ جائے گا، مٹی میں مل جائے گا، وہ قیامت کے دن دوستو اللہ تعالیٰ ایک ہی اشارے میں سب کچھ کھڑا کر لے گا اور وہاں پہ ہمارے جو حساب کتاب تھے وہ لگ جائیں گے۔ اور پھر جب حساب کتاب ہمارا شروع ہونے لگ جائے گا تو وہ سب اعمال، سب جو ہمارے گناہ سب ترازو میں رکھے جائیں گے، سب کے حق رکھے جائیں گے اور پوچھیں گے کہ تو نے کیا کیا۔ تو دوستو اپنی خواہش کو ادھوری نہ چھوڑ کے جانا اس دنیا میں، اور یہ بھی مت سوچنا کہ دنیا ہماری ہے، دنیا ایک فانی ہے، ایک وقت آئے گا انشاءاللہ تعالی دنیا ہر کسی کے لیے یہ ایک کیا دھوکہ ہے اور اس کو چھوڑ کے جانا ہے۔ تو دوستو ساتھ اگر لے جاؤ گے کچھ اعمال لے جاؤ گے اس رب العالمین کے لیے، اور جب قیامت کے حشر میدان میں ہم کھڑے ہوں گے تو وہاں پہ کوئی بھی کسی کا نہ ہوگا، ماں باپ بہن بھائی کوئی بھی رشتہ نہیں لگے گا، وہاں پہ لکھے جائیں گے صرف اپنے اعمال، اور اعمال سے ہی تمہارا سب کچھ ہو جائے گا حساب کتاب۔ تو میرے پیارے بھائیوں، بس ہم یہی آپ سے بولتے ہیں، اپنی کوئی بھی ادھوری خواہش نہ چھوڑ کے جانا اس دنیا میں اگر رہتے ہو تو یہ خواہش اپنی ضرور پوری کر لینا۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ کام کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔